बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नसीम ज़हरा। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आइकॉन बटन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको अपडेट्स मिलती रहें। 3 इश्यूज़ पर बात करेंगे। एक हम बात करेंगे पीटीआई के जो अरेस्ट हो रहे हैं उसके हवाले से। दूसरी हम बात करेंगे जो नवाज शरीफ साहब वापस आए हैं और उनका क्या रोल बनता है। और आखिर में हम बात करेंगे मई 9 के हवाले से। सबसे पहले पीटीआई के अरेस्ट की जो बात है, आप देख रहे हैं कि पिछले 48 घंटों में मुख्तलिफ़ लोगों को अरेस्ट किया गया है। जो फवाद चौधरी हैं उनको अरेस्ट किया गया, उनको पहले भी अरेस्ट किया, फिर अब उनको अरेस्ट किया है। और उनके ख़िलाफ़ कुछ ये कहा गया कि एक शख्स ने उनसे 50 लाख लिए थे जॉब के लिए। उन्होंने कहा कि जॉब दें, तो जब उन्होंने कहा जॉब नहीं दूंगा, चुप करो, तो उन्होंने कहा नहीं चुप नहीं करूँगा, तो उन्होंने कहा मैं तुम्हें कत्ल मरवा दूँगा, कुछ ऐसे। अच्छा, बाकी जो हैं असद कैसर साहब, उनको कहा गया, कल भी हमने जिक्र किया कि जी करप्शन चार्जेस पे उनको पकड़ा गया। उसके बाद ये तैमूर झगड़ा हैं, उनके यहाँ रेड वगैरह हुआ। तो ये बड़ा क्लियर है कि पीटीआई के जो लोगों को फिर से एक नया राउंड शुरू हुआ जहाँ उनको पकड़ा जा रहा है मुख्तलिफ़ इल्ज़ामात पर, मुख्तलिफ़ FIRs पर। फिर ये जो फवाद चौधरी के हवाले से जो FIR जिन साहब ने काटा था वो पहुँचे नहीं, अदालत खुद नहीं पहुँचे ATC में। और बाकी जो हैं लाहौर में, अब वो जो इनके पंजाब के लीडर्स हैं उन पर फिर से केस, यानी उनको कोर्ट में लाया जाएगा, उनकी अब हियरिंग वगैरह होगी। जो 2-3 लोग हैं उनके, ख़ास तौर पे पंजाब के जो उसमें थे, काबीना में थे। अच्छा, उसमें चौधरी साहब भी हैं और मुख्तलिफ़ लोग हैं। अब बात यह है, नामों में क्या रखा, बात यह है कि एक ट्रेंड जो है उस पर, उसको हम देख रहे हैं कि पीटीआई को रगड़ा जितना लग सके लगाओ, जिस भी तरीक़े से लग सके लगाओ। और ये कि ये ज़रूर है कि इलेक्शंस जो होंगे उसमें पीटीआई को बैन नहीं किया जाएगा। बल्ला कह दिया वह ज़ुबानी इलेक्शन कमीशन ने के दे देंगे, लेकिन अभी इन राइटिंग नहीं आया। तो बेसिकली पीटीआई को, अच्छा, पीटीआई एक तरफ से सर भी उठा रही है। हम देख रहे हैं कि इनके अक्टूबर के शुरू में कुछ लोग जो हैं वो कोर्ट में भी आके अपने को पेश कर दिया। उसमें तैमूर झगड़ा भी है, उनसे आज हमारी बात भी हो रही थी। उसके अलावा उसी पे के जो हेड करते थे वो एक शेर अली हैं, वो भी, और कुछ और भी लोग। अच्छा, फिर अली मोहम्मद से भी बात हो रही थी, उन्होंने भी कहा कि जी अब हम वी आर आउट एंड अब हमें पकड़ना है, फिर से पकड़ लें, लेकिन हम अंदर नहीं अब जाके छुपेंगे। तो ये कुछ लोग, अच्छा, एक और के बारे में बताया गया कि उनको कहा कि उनको इसलिए पकड़ा है क्योंकि उनके घर से ये घर में पता चला कि जब वो वहाँ थे तो ये मुराद सईद भी आए और मुराद सईद से उनकी मीटिंग वगैरह हुई। फिर उनके शेर अली के हवाले से था प्रॉब्ली, और उन्होंने कहा कि जी उन्होंने फिर वहाँ जो लोग थे उनके पास वीडियोस थे कि ऐसी कोई बात हुई नहीं, लेकिन बहरहाल उनको उन पर ये चार्ज लगा। तो चार्जेस हर किस्म के लग रहे हैं और अब हम ये तो नहीं कह सकते कि सही गलत, लेकिन कुछ तो बहुत आया है गलत। जैसे डॉक्टर शीन मज़ारी का कहा था कि जी वो उन्होंने खारिया में जाके हाईवे बंद किया है, शी वॉज सिटिंग इन इस्लामाबाद। इसी तरीके से वो उमर अयूब है, वो भी मेरा ख्याल है आजकल अंडरग्राउंड है, क्योंकि वो भी कहते हैं जी ऐसे हम पे चार्जेस हैं जो बिल्कुल बेबुनियाद हैं। हमने, और ये आपको मैं बताऊं, ये भी कहना चाहती हूँ कि बहुत मरतबा हमने पीटीआई के लोगों से कहा है कि जी अगर आप कह रहे हैं FIRs आपके इतने बेबुनियाद हैं तो आप FIRs का एक किताबचा बनाएं, अंग्रेज़ी में बनाएं, उर्दू में बताएं कि चार्जेस क्या हैं, उसको आप पब्लिक कर दें। उनमें जान होगी तो फिर आपकी जान मुश्किल में होगी, अगर जान नहीं होगी तो फिर आपके लिए लोगों को समझ आएगी कि क्या हो रहा है। तो पीटीआई की तरफ जो एक पॉलिसी है वो हम आपके सामने आ गई है। और एक जो कोर्ट्स ने, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जी मिलिट्री कोर्ट्स में इनको ट्राई नहीं किया जा सकता। आई डोंट थिंक दैट देयर इज़ अ कनेक्शन। आई थिंक कनेक्शन इस पे है कि जो इलेक्शन की डेट अनाउंस हुई है उसमें ये कि पीटीआई के लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा ना लें। KPK में हमें ये बताया जाता है कि जी वहाँ जो लोग हैं वो द यंगस्टर्स बेसिकली वो अपना कर लेते हैं, बाकायदा लोगों को जमा कर लेते हैं और फिर कहते हैं कि जी आप आएँ, लीडरशिप आए और आके हमें एड्रेस करें। क्योंकि ये सबको मालूम है कि पार्टी तो ज़ीरो होती है विदाउट लीडरशिप, और इलेक्शन के दिनों में तो ख़ास तौर पे
اگر پارٹی کی لیڈرشپ نہیں ہے اور چاہے لوکل لیڈرشپ ہے اور وہ موبلائز نہیں کرتے لوگوں کو، تو چاہے جتنے بھی ووٹ ہوں، ووٹس یہ سپورٹ کو ووٹ بنانا مشکل ہے. تو یہ اس لیے کہنا لازمی ہے کیونکہ ظاہر ہے اس وقت ایک یہ سوچ ہے ملک میں کرتا دھرتا لوگوں کی کہ بھئی ان کو بین نہ کریں لیکن یہ کہیں زیادہ دور نہ پہنچے ان ٹرمز آف گیٹنگ ٹو مینی ووٹس اینڈ ٹو مینی سیٹس. اور یہ پی ٹی آئی، اچھا تو ایک تو یہ معاملہ ہو گیا، اور یہ بالکل ہم بالکل کہنا چاہتے ہیں کلیئرلی کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، یہ زیادتی ہو رہی ہے. اس کا یہ قانون سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے، اور اس کا جو یعنی ایک رول آف لا ہے، ایک فیئر پلے ہے، اس کا کوئی تعلق نہیں. ایک طرف ہم دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی ہے وہ ہر وقت کہہ رہی ہے کہ دیکھو جی نواز شریف صاحب کو وہ نہیں ملی، ان کو تو سارے کے ساری سپورٹ مل گئی اور ہمیں پلینگ کیا جو ہے لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی. لیکن پی ٹی آئی کا حال آپ کے سامنے ہم بار بار بیان کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے رہتے ہیں ہم ہمیشہ کہ پی ٹی آئی کے ساتھ زیرو لو لاس. پی ٹی آئی کی ایویڈنس کے طور پہ آپ جا کے دیکھ لیں وہ ٹائم لائن پہ ہمیں کتنی گالم گلوچ ہوتی ہے. لیکن دا ایشو از ریئلی the issue is about the country. پی ٹی آئی کا ایشو نہیں ہے، اور یہ کہنی پڑتی ہیں باتیں ہمیں، اس لیے کہنی پڑتی ہیں کیونکہ اس وقت ملک کے جو حال ہے، جو سوچ ہے، وہ ایک دوسرے کو نوچنے کو ہر ایک کا دل چاہتا ہے. یعنی کہ کون کس سائڈ پہ بیٹھے وہ کہتے دوسرے کو نوچتے، بات کا بتنگڑ بنانا، یہ سب چیزیں کرنا. تو اس لیے ساتھ ساتھ ہم ہمیشہ ہم کو شروع میں جب ہم نے کیا تھا اپنا ویلاگ تو ہم نے کہا تھا آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ. انسان ہے، غلطی ہو سکتی ہے، ٹرائی مائی بیسٹ ٹو بی آبجیکٹیو. کیونکہ پارٹی جو ہے وہ ہمارے لیے پارٹی پاکستان ہے، ٹھیک ہے جی. تو یہ پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہو رہا ہے یہ بالکل بہت سے لوگوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے، چلو پکڑ دھکڑ یہ وہ اتنے قصے کہ ہم نہیں بیان کرنا چاہتے. کس ایک عمر رسیدہ خاتون کو جہاں وہاں پنڈی میں پہنچ گئے کہ جی آپ کیوں پروٹیسٹ کرنا چاہ رہی ہیں، سیکشن 144 تھا وہ، لیکن بہرحال پہنچ جانا اتنے لوگوں کا وہاں، پھر کسی کے گھر جا کے دھاوا بول دینا. وہ تو قصے اتنے لمبے کہ بتانے کیا بتائیں اس کے بارے میں. ٹھیک ہے آپ انٹرویوز کرتے جائیں، لوگ آتے رہیں کہتے رہیں عمران خان بہت برا ہے، اچھا یہ وہ، اس سے کوئی فرق پڑتا نہیں ہے. اور اگر جہاں عمران خان کی غلطیاں ہیں، وہ جو غلطیاں اور جو ہم جیسے لوگ کہتے ہیں بہت غلطیاں ہیں ان کو ووٹ نہیں دینا، تو چاہے آپ یہ کہیں چاہے وہ کہیں بات کریں، ووٹ تو ادھر ہی جائے گا جہاں سمجھ اور عقل کہتی ہے. اور جہاں عمران کو ایک ٹوٹل سپورٹ ہے وہ تو اس کو ادھر ہی ووٹ جائے گا عمران کو. اس دن آئی واز گیونگ اے ٹاک ایٹ پائڈ کا سیمینار تھا، اس پہ اکنامک میلہ یا کیا کہا تھا، اکانومی کا میلہ. تو وہاں حبیب اکرم صاحب تھے، انہوں نے کوئی نمبرز بتائے جی کتنے فالوورز ہیں عمران خان کے، ہال تالیوں سے انٹرپٹڈ وتھ کلیپس. تو ایک یہ جو چیز ہے اس کو آپ کس طریقے سے ختم کریں گے؟ کیا اس طرح پارٹی کو بند کر کے اور لوگوں کو پکڑ کے اور جو باہر نکلتے ہیں، نو اٹ وونٹ میک اے ڈفرنس. یہ معاملہ بڑا کلیئر ہے کہ یہ بات ہے جہاں تک کہ پارٹی کا تعلق ہے. اچھا اب چلتے ہیں دوسرے معاملے پہ. دوسرا معاملہ ہے جی نواز شریف صاحب کا. نواز شریف صاحب کا جو معاملہ ہے اس میں یہ ہے کہ آپ نے ان کو واپس بلایا اور جو بھی جس طرح بھی وہ واپس آئے بالکل ٹھیک واپس آئے. ان کا واپس آنا بنتا تھا. ان کا آتا اسحاق ڈار صاحب کا، جنرل باجوہ نے اسحاق ڈار صاحب کو میسج بھجوایا آئی تھنک دسمبر 2019 میں کہ جی آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اس کو ہم ازالہ کریں گے. یہ سب چیزیں معلوم ہیں اور ہم نے انٹرویو بھی کیا، اس میں یہ بات بھی کہ اس وقت یہ کہا گیا کہ جی نکالیں نسیم زہرا کو چینل سے کیونکہ یہ انہوں نے چلا دیا انٹرویو. وہ تو خیر جو چینل کے اونر تھے ہی ٹوک اسٹینڈ آن دیٹ. تو یہ چیزیں ہمیں سب معلوم ہے کہ یہ جس طرح سے نواز شریف ان کی جو نکالنا تھا وہ انجینئر ہوا، غلط ہوا، بہت غلط ہوا، ملک کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی. تو ان کو واپس آئیں بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے واپس آئیں. اچھا اب واپس جو آئے ہیں تو بہت سے بڑے سوال ہیں کہ جی نیب کا کیا ہوگا، کیسز کا کیا ہوگا، وہ ویل کم ٹو دا کورٹس لیٹر آن. اس میں نواز شریف صاحب کی ہم ذکر کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ نواز شریف صاحب ہی از کم بیک ان دا موڈ آف دس ایلڈر اسٹیٹسمین. ان کی ہمیں لگتا ہے اولین ذمہ داری ہے کہ ایک
बनाएं, अग्रीमेंट करें। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी चैप्टर 2 की बहुत सख्त ज़रूरत है और उसकी ज़िम्मेदारी मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड पड़ती है नवाज शरीफ साहब पे। नवाज शरीफ साहब वापस आए हैं, उनको एक ओपनिंग मिली है और अब उनके इर्द गिर्द अगर लोग कहें कि जी आप ये पॉलिटिशियंस को छोड़ें, आप वही करें जो आपको GHQ कहता है, ये करें, तो गलत बात है, वो गलत बात है। नवाज शरीफ साहब को चाहिए। और GHQ क्या कहते हैं? GHQ नेशनल सिक्योरिटी पे जो कहता है आपको 100 दफ़ा उनकी बात सुननी है, आपने डिसाइड करना है, आपने बैठ के एक उनका इनपुट लेना है, ये करना है। लेकिन पॉलिटिक्स में और पावर पॉलिटिक्स में GHQ की जो आप अगर बात सुनेंगे तो आप मुल्क को, सियासतदान और नवाज शरीफ साहब आपका भी बड़ा हिस्सा होगा मुल्क को एक गड़बड़ की तरफ ले जाने का। गड़बड़ तो बड़ा छोटा लफ्ज़ है, अब क्या बताएं क्या क्या तूफ़ान आए हैं यहाँ और क्या आ सकते हैं अगर हम सही नहीं चलेंगे। तो अल्लाह का वैसे बड़ा करम है कि हमारे पास पाकिस्तान है। हमारी एक दोस्त है कनाडा में रहती है, तिलत सुलेरी, तो उनका कल एक हमें आया लंबा सा मैसेज। उन्होंने कहा कि मैं हर मिनट पे गाज़ा में देख रही हूँ। क्या हुआ गाज़ा में? तो आप हम सब देख रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं देखती हूँ और मैं कहती हूँ अल्लाह तेरा कितना शुक्र है कि हमारे पास पाकिस्तान है। सरजमीन अपनी होती है तो फिर आप गलतियाँ भी करें, आप ठीक भी कर सकते हैं, लेकिन अगर सरजमीन ना हो जो फ़लस्तीनियों के साथ हो रहा है, फिर आपके लिए क़यामत और कहर होता है। तो बहरहाल दैट इज़ द वर्ल्ड ऑफ 21st सेंचुरी का जेनोसाइड आप देख रहे हैं ना। वो ये यानी कि माइट इज़ जेनोसाइड कहते थे ना, माइट इज़ पावर, ये दिस इज़ माइट इज़ जेनोसाइड जो आप देख रहे हैं। बहरहाल कमिंग बैक टू पाकिस्तान, तो नवाज शरीफ साहब की बड़ी जिम्मेदारी बनती है कि पाकिस्तान को एक सही सिमत ले जाएं। ये इलेक्शन बड़ा अहम है, बहुत अच्छा है कि इलेक्शन हो रहा है, जो करता धरता है, एवरीबडी इज़ डिसाइडेड इलेक्शन होना चाहिए। नवाज शरीफ साहब आप सब पार्टीज़ को बुलाएं, कॉल ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज़ अराउंड द टेबल इंक्लूडिंग PTI, और तय करें कि किस तरह से ये बात आगे बढ़ेगी। और ये यानी कि सब एक फेयर और फ्री इलेक्शन कैसे होगा, ये हमारा ख्याल है कि सबसे पहला काम अच्छा है। इन्होंने सागडार साहब को बनाया अपना सेल का जो चेयरमैन बनाया, और हमें याद है when सागडार साहब केम बैक, जब वो वापस लौटे थे भी कुछ महीनों पहले, तो नॉट विद नवाज शरीफ साहब, उससे पहले जब आए थे तो हमने इनका इंटरव्यू किया था। पहला सवाल हमने इनसे कहा था कि आप चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी चैप्टर 2 का बनाएंगे? उन्होंने कहा था वक्त आएगा वो भी बनाएंगे। तो वक्त आ गया, बनाए चैप्टर 2 ऑफ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी। सब पार्टीज़ को लेके आए। पीपल्स पार्टी जो शिकायत करी है वो उसकी अपनी एक नौयत की शिकायत हैं, कुछ में जान होगी कुछ में नहीं होगी, बट ऑल द पार्टीज़ नीड टू बी ब्रॉट टुगेदर। उस हद तक तो सब जानते हैं कि इस वक्त पार्टीज़ को सबको एक टेबल पर होना है, और PTI को भी साथ लेके आएँ ताकि ये जो अभी PTI का हमने किस्सा बयान किए बात उससे आगे बढ़े। अच्छा, तीसरा ये तो हो गया मामला इसका जो पार्टीज़ के हवाले से हम कह रहे हैं कि इलेक्शन मानाखेज होंगे जबकि अराउंड द टेबल ऑल पॉलिटिकल पार्टी सिट टुगेदर और कहें कि जी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी चैप्टर 2 ये हमारा, और फिर इलेक्शन कमीशन को जो भी कहना है ये कहीं जाके अपनी सबमिशन दें टू इंश्योर दैट देयर इज फेयर एंड फ्री इलेक्शंस। और तीसरी बात हमने आपसे कही कि मई 9 के हवाले से, मई 9 पर उसको जो हुआ, जो उसको जितना कंडेम किया जाए वो तो उसमें देयर इज नो टू वेज अबाउट इट। आर्मीज़ जो होती हैं, आर्मीज़ चलती हैं डिसिप्लिन पे। अगर आर्मी का डिसिप्लिन ख़त्म हो जाए, जैसे कि DGISP ने कहा कि 146 लोग उनको ट्राई करें, क्योंकि वो ज़ाहिर है मिल गए होंगे PTI के साथ, उनको आप बिल्कुल टेक एक्शन अगेंस्ट देम, जो आपने करना है, जो कानून कहता है आर्मी का। एब्सोल्युटली देयर इज़ नो टू वेज अबाउट इट। लेकिन जहाँ तक सिविलियंस का ताल्लुक है, मई 9 कैन नॉट एंड मस्ट नॉट एंड शुड नॉट बी यूज्ड एज अ टूल कि आप पॉलिटिकल इंजीनियरिंग उसके साथ करें कि भाई इनको बंद किया तो बंद करते जाएं, चाहे ख़वातीन है तो उनको बंद ही करते रहें। 5 महीने हो गए, भाई क्या चाहते हैं कि वो सब मर जाएं वहाँ, या क्या हो जाए? कि मतलब जो सज़ा देनी है वो सज़ा दें। अब आप डॉक्टर यास्मीन राशिद कैंसर पेशेंट है, मैं कोई किसी की भीख नहीं मांग रही, मैं बात ये कर रही हूँ कि वो कैंसर पेशेंट है और आपने उनको 5 महीने बंद किए, 6 महीने बंद किए। व्हाट डू यू वांट?
یہ جو دوسری ہیں عالیہ حمزہ، ان کے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے 5. بھائی آپ یعنی میں ایڈریس کر رہی ہوں سب کو جو اس وقت برسر اقتدار ہیں اور جن کے پاس دوز ہو ویل پار، کیا کیا ایک نشے میں آ کے، کیا کیا نشہ میں، یعنی کہ چینج کا نشہ، پاور کا نشہ، کیا کیا نہیں کرتے انسان. آپ نے، ہم نے کیا کیا نہیں کیا ہوگا. تو آرمی کے اندر تو گنجائش 0/0 ہے. ادھر آپ کو یو ہیو ٹو ٹیک اسٹرکٹ ایکشن. جہاں تک سویلینز کا تعلق ہے، انہوں نے کوئی معافی مانگ رہا ہے، کس نے 5 مہینے 6 مہینے کاٹ لیے جیل میں، کیا کیا انہوں نے نہیں بھگتا، کس طریقے سے. جن کی بیل بنتی ہے 16 بیلز کی ہیئرنگ میں ان کو بیل ہی نہیں ہونے دیتے. وہ کوئی ختیجہ شاہ جی، ان کی ایک کک کہیں سے پیدا ہو گیا جو ان کے کک ہے بھی نہیں، اور وہ کہہ رہا ہے ختیجہ شاہ نے یہ کہا، یہ کریں گے وہ کریں گے. بات یہ ہے کہ کوئی کسی کا ایسے اگزامپل نہ بنائے، ایسے نہ بنائے اگزامپل کہ وہ اگزامپل بننے کی بجائے دلوں میں قدورت پیدا ہو. دیکھیے یہ جو فوج ہوتی ہے وہ عوام کی، قوم کی محبت سے آگے بڑھتی ہے. اس کا ایک پروفیشنلزم ہوتا ہے. آل آف دیٹ از ایبسلیوٹلی کریٹیکل اینڈ دیٹس دا فرسٹ ریکوائرمنٹ آف بینگ پروفیشنل، بینگ کمپیٹنٹ، بینگ الرٹ. وہ آپ، اور دیکھیں اس وقت کہاں ہم کھڑے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ سیکیورٹی کا کتنا بڑا چیلنج ہے. جو دہشت گردی ہے یہ خدا کرے رکے، لیکن جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں ہمیں اس وقت وہ کوئی رکنے، وہ ہمیں لگتا ہے آگے چیلنج بڑھے گا. دیٹ از ویئر دا فوکس شوڈ بی. تو اس پر فوکس کریں. یہ جو مئی 9 ہے اس کو قانون کے تحت جو ہے اس کو آگے چلنے دیں، ایکشن لیں اور ختم کریں. جن پہ ایکشن لینا ہے ٹیک ایکشن اینڈ دیٹس اٹ. یہ نہ کریں کہ یہ کوئی سمجھے کہ جی مئی 9 پہ ان کو ہم اندر رکھتے رہتے ہیں تاکہ الیکشن بھی گزر جائیں. بھائی عمران خان کے خلاف جو کیسز ہیں کریں، بائی لا جو کرنے ہیں کریں، کورٹس میں کیسز چل رہے ہیں. لیکن یہ جو لوگ ہیں 100 کے حساب سے، درجنوں کے حساب سے یہ جو بند ہیں، اور جو یہ تمام جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے، تو یہ ہونا نہیں چاہیے. اور نواز شریف صاحب کا اس پر بھی نظر ہونی چاہیے. جو نواز شریف صاحب کی، اور جو آپ ان کو مرضی ویسے کہیں، یہ ہم آپ کو بتائیں کہ ان کی ایک اپنی سوچ ہے. ان میں ایک خدا خوفی بھی ہے، ایک ان میں بیسکلی ایک ڈیسنسی ہے، ایک مدبرانہ ان کی ایک سوچ ہے. تو یہ دیکھیں کہ کیا اس طرح چلے گا. جو آپ کے لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوئی، یو ڈونٹ وانٹ اٹ ریپیٹڈ. رانا ثناءاللہ صاحب کے ساتھ کیا ہوا، یہ اس وقت کی جو فوج تھی انہی کے تھے نا، ANF کے جو میجر جنرل بیٹھتے تھے اور کہتے تھے کہ انہوں نے، ہمارے پاس ویڈیو ہے، ساتھ وہ بیچارے شہریار کو لگایا ہوا تھا جھوٹ بولنے کے لیے کہ ویڈیو ہے، یہ ہے وہ ہے، اور یہ ہیروئن لے کے تو بھاگ رہے تھے آن دا موٹر وے. یہ سب باتیں کتنی غلط ہیں. کسی کال کوٹری میں بند کیا ہے، کس کو PMLN کے نہیں بند کیا. وہ غلط تھا. ہم اس وقت کہتے تھے غلط ہے، بہت غلط تھا. وی کنڈیمڈ اٹ. وی یوز ٹو کال آؤٹ ٹو دا ملٹری مین دین، جو کہ جنرلز تھے اس وقت. آپ دیکھیے ریکارڈ، ہم لوگ بار بار کہتے تھے. تو اب ہم پھر کہیں گے کہ یہ مئی 9 انیکسکیوزیبل. اس میں جہاں ایویڈنس ہے کسی نے فزیکل سویلین نے کیا ہے حرکت، ادھر آپ لیں، ان کے خلاف ایکشن لیں. لیکن ایسے نہیں ہو سکتا کہ جو ایجپٹ میں اور ان ممالک میں جو لوگ پسند نہ آئیں ان کو کتنے سالوں ان کی سوچ کی بنا پر ان کو بند کیا رکھا اندر. ایسے نہیں ہو سکتا. تو یہ 3 معاملات ہیں، اور ہم 3 شخصیات ہیں جن سے ہماری بڑی ایک ود گریٹ رسپیکٹ ہماری سبمیشن ہے. نمبر 1، نواز شریف صاحب آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. ہم توقع کرتے ہیں کہ آپ چارٹر آف ڈیموکریسی چیپٹر 2 پر کام کریں گے، تاکہ جو الیکشنز آنے والے ہیں جس میں جس کو ووٹ ملنا ہے ملے اور بات آگے صحیح طریقے سے نکلے. نمبر 2، اور ایسے کریڈیبل طریقے سے نکلے کہ آگے پاکستان میں بہتری آئے انشاءاللہ تعالی. دوسرا یہ کہ جو چیف جسٹس صاحب ہیں، دوسرا یہ کہ ہم چاہیں گے آرمی چیف جو ہیں ان کے بارے میں سب کو معلوم ہے کہ وین دا فارمر پرائم منسٹر واز دیر، ان کی بیگم کے حوالے سے یہ لے کے گئے ایویڈنس کہ جی یہ
प्रॉब्लम है करप्शन का। फिर उसके बाद ये भी हमें मालूम है, आई हैव टॉक टू पीपल जो अंदर बैठे हुए थे नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में, उन्होंने कहा कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ने कहा जी आप इनके पीछे जाएं, ऑपोजिशन। तो दिस जनरल देन हैड द गट्स टू से कि जी मेरा काम ये नहीं है कि मैं जाऊँ ऑपोजिशन के। तो आपने, जब आप चीफ नहीं थे तो आपके ये जो 2-3 इस तरह की बातें और होंगी, हमें तो ये तो आपने ये दिखाया आपने कि द कंट्री मैटर्स टू यू मोर, कंट्री मैटर्स टू यू मोर देन योर पोजिशन। आपको फिर हटा दिया था ना उधर से, ISI से हटा भी सकते थे, कुछ और भी स्टेप लिया जाता। आपने रिस्क ली बिकॉज कंट्री मैटर टू यू। अब हम आपसे कहते हैं, सबमिट टू यू बड़े अदब के साथ कि द कंट्री मैटर्स मोर। मई 9 पर एक्शन इस तरह मत खींचें, इसको टूल ना बनने दें, इसको टूल ना बनने दें कि एक पार्टी को दबा लें तो इसको टूल बनाते जाएं। जो फिर आई डोंट वांट टू रिपीट, हम कह चुके हैं कि जहाँ जस्टिफाइड है, जहाँ लीगल है और जहाँ एविडेंस है उधर एक्शन है। बाकी लोगों को छोड़ें, बस अब 5 महीने बहुत होते हैं, 6 महीने बहुत होते हैं। और आखिर में विद ग्रेट रिस्पेक्ट टू द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, आपसे बहुत उम्मीद है, जहाँ लोगों को ये पकड़ धकड़ हो रही है, लोगों के घरों में ये जाया जा रहा है, एजेंसीज जाती हैं, प्लेन क्लोज में जाते हैं, कौन लोग अभी हमें नहीं पता, हम आई कांट से, मतलब यही है ना सोच के ये कौन लोग जाते हैं जो जाके फिर वापस आते हैं, जो वो बातें बताते हैं। तो ये इस तरह नहीं हो सकता। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, वी हैव अ लॉट ऑफ एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम यू। आप एक अपने खुद एक प्रोसेस से गुजरे हैं और अल्लाह ने आपको आके इस पर, ये काजी साहब आपको काजी बनाया है, तो आपका इधर भी आप नज़र दौड़ाइएगा। यहाँ कोई भी जो आप तीनों लोग हैं, नवाज शरीफ साहब, आर्मी चीफ और चीफ जस्टिस, आपका पर्सनल हम तवक्को नहीं कर सकते कि आप पर्सनल कोई दुश्मनी या वेंडेटा या कोई आप ले रहे हैं, यानी कि यू वांट टू इन एनी वे से कि जी अब हमारे साथ जाती हुई हम भी करें। नहीं, बिल्कुल नहीं। हम जानते हैं कि आप तीनों में सकत है टू डू इट। आई एम श्योर चीफ जस्टिस साहब जो अभी तक एक्शन ले रहे हैं वो बाय लॉ ले रहे हैं, तो आप बाय लॉ लें और मेहरबानी कीजिएगा, देखिएगा कि ये इंडिविजुअल्स के साथ क्या हो रहा है। और नवाज शरीफ साहब, यू हैव अ ह्यूज टास्क इन फ्रंट ऑफ यू। अगर पाकिस्तान की बेहतरी आपके सामने है तो पार्टी को तो मिलेंगे वोट, जो मिलेंगे वो तो आपके सामने है, वो पार्टी में आपने लगाया डार साहब को। और आर्मी चीफ, आपने जो किया है व्हेन यू वर होल्डिंग डिफरेंट पोजीशन इन द लास्ट गवर्नमेंट, तो आपने तो लोगों का दिल जीता था कि दिस इज़ अ मैन हु फॉर whom the country matters more than his own position। तो हम अब फिर से ये कहेंगे कि मई 9 को ख़त्म करें। इसका जो कानूनी चीज़ है, जो एक्शन लेना ले, ये FIR पे FIR, बंद और बंद, फिर से बंद, और फिर बेल ना देना, फिर तो ये इसको अब ख़त्म कीजिएगा, इसको ख़त्म करवाइएगा। कोर्ट्स जो हैं, और ये तीनों मिलेंगे, नवाज शरीफ साहब और चीफ जस्टिस साहब और आर्मी चीफ, ये तीनों मिलके एक ऑब्जेक्टिव इनके सामने रहेगा कि अगले इलेक्शंस फेयर और फ्री होने चाहिए, और मुल्क जो है, जो सिस्टम है, जो आईन है, उसके तहत चले। तो फिर इंशाल्लाह ताला आगे आने वाले दिन हमारे लिए बेहतरी के ही दिन होंगे। हमारी तरफ से इतना ही। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।